जंग मुसल्लत हुई तो यकीनी और फैसला कुन जवाब देंगे। आवाम की उमंगों का हर कीमत पर एहतराम किया जाएगा। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया जारी। मुसल्लह अफवाज आवाम के साथ खड़ी हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का खुसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। शुरका ने कहा, पहलगाम वाक़े के बाद भारतीय अफवाज LOC के मासूम शहरियों को मुसलसल निशाना बना रही है। भारत का पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना इंतहाई खतरनाक है। इससे जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम में इजाफा होगा। भारत जानबूझकर अदम इस्तेहकाम चाहता है। भारतीय कोशिशों को शिकस्त दी जाएगी। भारतीय जारहियत से निपटने के लिए वतन के महाफिज हर दम तैयार। पाक फौज की जदीद तरीन हथियारों के साथ जंगी मशकें जारी और सारी। जवानों ने पेशावर महारत का ज़बरदस्त मुजाहरा किया। गुज़श्ता रोज़ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जंगी मशकों का मुशाहिदा किया था। बरादर मुल्क कशीदगी में कमी के लिए भारत पर दबाव डालें। पाकिस्तान की कामयाबियां खतरे में डालने की भारतीय कोशिशें नाकाबिले फ़हम हैं। वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी, कुवैत और मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीरों से मुलाकात में गुफ्तगू। शहबाज शरीफ ने पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान को जोड़ने के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। वाक़े की गैर जानिबदार बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात के मुतालबे का अदा। सऊदी सफ़ीर ने कहा, अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ काम करना चाहते हैं। कुवैती सफ़ीर ने कहा, कुवैत इलाक़ाई अमन और सलामती के लिए पाकिस्तान के विजन का हामी है। आलमी ताकतों ने भारत को ठेंगा दिखा दिया। अमेरिका की भी मोदी को नया तनाज़ा खड़ा न करने की वार्निंग। भारत का पहलगाम में जाली ऑपरेशन नायब अमेरिकी सदर को राम न कर सका। JD वेंस ने कहा है कि भारत ऐसा कोई रद्दअमल न दे जो खित्ते में तनाज़े का बायस बने। दो जौहरी ताकतों की गर्मा गर्मी परेशान कुन है। पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी ताकत है। उम्मीद है पाकिस्तान भारत से ताउन करेगा। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा टिमी ब्रूस ने कहा कि पाकिस्तान और भारत जिम्मेदारी का मुजाहरा करें, खित्ते में अमन व इस्तेहकाम बरकरार रखें। पाकिस्तान सिंध तास मुआहदा मुअत्तली पर भारत को नोटिस देगा। मुआहदा मुअत्तली की वजूहात तलब की जाएंगी। वज़ारत खारजा, कानून और आबी वसाइल ने इब्तदाई होमवर्क मुकम्मल कर लिया। पाकिस्तान का आलमी फोरम्स पर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराने पर भी गौर। तमाम इक़दामात वफाकी काबीना की मंजूरी से होंगे। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन खुद भारत के गले पड़ गया। भारतीय अस्करी क़यादत में फूट। जनरल राणा DG डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के ओहदे से फारिग। जनरल राणा को काला पानी भेज दिया गया। लीक्ड रिपोर्ट्स ने भारतीय हुकूमत को कटहरे में ला खड़ा किया। सिक्योरिटी इदारों के किरदार पर सवालिया निशान लग गया। सरबराह नॉर्दर्न कमांड और नायब सरबराह एयर मार्शल को भी बरतरफ किया जा चुका है। पाकिस्तानी मीडिया बयानिए की जंग जीत गया। हक़ाइक़ सामने लाने पर ISPR का YouTube चैनल ब्लॉक। मोदी सरकार ने ISPR का X अकाउंट भी मुअत्तल कर दिया। भारत ने वज़ीर-ए-आज़म के YouTube चैनल पर भी पाबंदी लगा दी। वज़ीर-ए-आज़म की काबुल में की गई तकरीर भी हटवा दी। मोदी हुकूमत बौखलाहट का शिकार। भारत में पाकिस्तानी खिलाड़ियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स भी बंद। बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, शादाब खान, हारिस रऊफ और नसीम शाह के अकाउंट्स ब्लॉक कर दिए गए। शाहिद आफरीदी और अरशद नदीम का भी सोशल मीडिया अकाउंट भारत में बंद कर दिया गया। अदाकारा माहिरा खान, हानिया आमिर, फवाद खान, सबा कमर, सजर अली, अली जफ़र, इकरा अजीज़, बिलाल अब्बास के अकाउंट्स भी ब्लॉक कर दिए गए। मियां नवाज शरीफ से सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मुलाकात। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मुल्क की दिफा और कौमी सलामती के लिए पार्लियामेंट में मौजूद तमाम सियासी जमातों का यकजुबां होना खुशाइंद है। मुल्क की दिफा के लिए इख्तलाफात एक तरफ रखना अच्छी रिवायत है। पार्लियामेंटेरियंस के इस किरदार से कौमी यकजहती को फ़रोग़ मिलेगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म भी सिफारती महाज पर मुतहर्रिक। इसाक डार के पनामा और डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते। इसाक डार ने इलाकाई हालात और भारतीय प्रोपेगेंडे से आगाह किया। भारत की एकतरफ़ा कार्रवाइयों पर मौक़िफ़ बताया। पनामा के वज़ीर ख़ारजा का फ़रीक़ैन को तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का मशवरा। जौहरी असासे शब बरात पर पटाखे फोड़ने के लिए नहीं बनाए। भारत ने हमला किया तो दुनिया देखेगी कि हम क्या कर सकते हैं। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, भारत पाकिस्तान को झुकाने के ख्वाब देखना छोड़ दे। गजा में निहत्ते मजलूमों को झुकाया नहीं जा सका तो भारत हमारा क्या कर लेगा।
بھارتی پروپیگنڈا میں نقاب کرنے کا مشن، پاکستانی مندوب عاصم افتخار کی سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات، جنوبی ایشیا میں سلامتی کی ابھرتی ہوئی صورتحال پر گفتگو، دونوں رہنماؤں کا خطے میں کشیدگی کے خاتمے کی کوششوں پر زور، عاصم افتخار نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ بھارت کوئی ثبوت نہیں دے سکا، امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کی میڈیا سے گفتگو، کہا کسی بھی مہم جوئی کا بھرپور جواب دیں گے، پاکستان اور بھارت ایٹمی طاقت ہیں، تصادم ہوا تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جنگی جنون میں پاگل بھارتی فضائیہ کے بڑے تعداد میں پائلٹس کی ہلاکتیں، حادثات ناقص حفاظتی معیار اور غیر پیشہ ورانہ آپریشنل تیاریوں کی واضح مثال۔ 30 سال میں 550 سے زائد فضائی حادثات میں 150 سے زائد بھارتی پائلٹ ہلاک ہو چکے۔ بھارتی فضائیہ میں ہلاک پائلٹس کی تعداد کارگل جنگ میں ہونے والی ہلاکتوں سے 30 گنا زیادہ ہے۔ نوٹنکیا مودی مسلمانوں کے تعصب میں اندھا ہو گیا، مسلمانوں کے گھروں پر حملے کے بعد ان کی معیشت پر بھی منظم وار کرنے لگا۔ ہریانہ میں مسلمانوں کو دکانیں خالی کرانے کے لیے 2 دن کا الٹیمیٹم دے دیا گیا۔ بھارتی پولیس کی سرپرستی میں انتہا پسند ہندو جتھوں کی شکل میں گلی گلی مسلمانوں کو ڈرانے لگے۔ 2 قومی نظریے کی حقیقت کا ایک اور ثبوت سامنے آ گیا۔ بھارتی شہری کے ساتھ شادی شدہ پاکستانی خاتون 41 سال بعد ملک بدر کر دی گئی۔ اپنی 2 بیٹیوں، شوہر اور گھر کو چھوڑنے پر خاتون شردا بائی نے شکوہ کیا کہ پہلگام حملے کی اجتماعی سزا ہم سب کو دی جا رہی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بے گناہ مسلمانوں کے گھر تباہ کرنے کا سلسلہ جاری، پلوامہ میں کشمیری خاندان کے گھر کو بارودی مواد سے اڑا دیا گیا، مکان کھنڈر میں تبدیل ہونے پر کشمیری خاتون پھٹ پڑی، کشمیری بزرگ خاتون ہندوتوا نظریے کے آگے ڈٹ گئیں، بھارت کے حق میں نعرہ لگانے سے انکار کر دیا۔ پاکستان کی ترقی کے لیے بلوچستان میں انتشار کا خاتمہ ناگزیر ہے، شاہد خاقان عباسی کا دہشت گردی کے ساتھ اس کی وجوہات بھی ختم کرنے پر زور، کوئٹہ میں پریس کانفرنس میں تمام سیاسی جماعتوں کو قومی مسائل مل کر حل کرنے کی صلاح دی۔ سپریم کورٹ میں عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی کی تحقیقات کا کیس، بانی پی ٹی آئی اور شیر افضل مروت کی درخواست ابتدائی سماعت کے لیے منظور، آئینی بینچ نے درخواستوں پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات ختم کر دیے، رجسٹرار آفس کو درخواستوں پر نمبر لگانے کا حکم، جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، لاہور ڈیولپمنٹ پلان پر پیش رفت کا جائزہ لیا، سینئر وزیر اور چیف سیکرٹری کو منصوبے کی بروقت تکمیل کا ٹاسک۔ مریم نواز سے نیدرلینڈز کی سفیر کی ملاقات، 2 طرفہ تعلقات، تجارت، سرمایہ کاری، کھیلوں کے فروغ پر گفتگو ہوئی۔ مریم نواز نے کہا کہ پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان دیرینہ دوستانہ تعلقات ہیں، پاکستانی فٹ بالر کائنات بخاری بھی شریک تھیں۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی کا ریلوے اسٹیشن کا دورہ، ناقص صفائی پر ڈویژنل میڈیکل افسر سائمہ ممتاز معطل، ملازمین کی غیر حاضری کا نوٹس، اسٹیشن ماسٹر کی سرزنش، وفاقی وزیر پیدل واشنگ لائن گئے، ملازمین کی کم تعداد کا نوٹس لیا۔ کراچی میں نئے طرز کا مرض تیزی سے پھیلنے لگا، کبوتروں کے پر اور فضلہ بیماریوں کا باعث بننے لگا، پھیپھڑوں کے انفیکشن اور سانس لینے میں دشواری کے کیسز میں نمایاں اضافہ، ڈاکٹرز کا ماسک لگائے بغیر پرندوں کے قریب نہ جانے کا مشورہ۔ اسرائیل کو تاریخ کی تباہ کن آگ کا سامنا، اسرائیل کے جنگلات میں لگی ہولناک آگ بے قابو، تقریباً 5000 ایکڑ رقبہ جل گیا، اسرائیل نے عالمی مدد طلب کر لی، بیت المقدس میں آگ لگنے کے باعث 9 سے زائد بستیوں کو خالی کرا لیا گیا، 10,000 سے زائد افراد کا انخلا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بڑھنے لگی، ایران سے تیل کی خریداری کرنے والے امریکہ سے کسی قسم کا کاروبار نہیں کر سکیں گے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا اعلان، خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی تیل اور پیٹرو کیمیکل کی تمام خریداری بند ہونی چاہیے۔